बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ये माने या ना माने, थोड़ी करवट बदली है जी, हल्की सी लचक क्या दिखाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस वीडियो के ऊपर, मुजीबुर रहमान वाली 71 के साने की और जो कुछ भी है, एकदम टोन चेंज हो गई है। इनफ इस इनफ, अदालतों तक को, यानी अतर मिनल्लाह तक को कह दिया, और कहने वाला कोई और नहीं, डिप्टी वज़ीर आज़म है। तो ये बहुत गैर मामूली चीज़ है, ये जहन में रखें। हमने आगे चल कर डिस्कस करते हैं एकदम सबकी टोन को स्विच कैसे ऑन हुआ है सबका। ये क्या चीज़ है? कोई नई चीज़ प्लान है, कुछ नया करने का प्लान है? हाँ, उस पर बात करनी है। उधर इमरान खान साहब ने फाइनल कॉल से पहले पहले एक रिहर्सल करने का प्लान कर लिया, और जो उन्होंने पैगाम भिजवा दिया ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, और जो कह दिया, ऑन किया सोशल मीडिया को उन्होंने कि मेरी ताकत है वो, उसको मैंने आपके सामने डिस्कस करना है। और ये पुरस्कार तब्दीली हुकूमती बयानिए पे, इसको आपसे बात करते हैं। मलिक रियाज पर एक साथ दो बड़े धचके, वो भी अदालतों के ज़रिए, वो भी अहम है। चीज़ें एक के बाद एक आपके सामने रिवील करते हैं। अच्छा जी, ख्वाजा आसिफ समेत हम देख रहे हैं कि फॉर्मेशन कमांडर का एलामिया जब कल जारी हुआ, उसके बाद 2-3 घंटे सब खामोश रहे, और वो जो मुजीबुर रहमान वाली वीडियो अपलोड होने पर पाकिस्तान तहरीक साहब ने जो हल्की सी लचक दिखाई ना, एकदम से नून लीग और ये जो हुकूमती वज़रा है ना, उन्होंने प्रेशर बिल्टअप करना शुरू कर दिया। एक साथ ये सारा काम शुरू हुआ। अच्छा जी, मैं टाइम लाइन देता हूँ। जैसे ख्वाजा आसिफ साहब आज वज़ीर दिफा है, जहन में रखिएगा, डिफेंस से मुतलिक, फ़ौज से मुतलिक सारे मामला तो उन्होंने देख लें। वो कहते हैं इमरान खान कशीदगी ख़त्म करना नहीं चाहते। अगर मेरा ख्याल है कि वो कशीदगी ख़त्म करना चाहते हैं तो उन्हें अपना मुँह बंद रखना पड़ेगा। इमरान खान ऐसा करें कि अपना मुंह बंद रखें। मतलब वो बता रहे हैं कि, और उन्होंने ये भी बताया कि दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई वाली कोशिशें कर रही है, इससे इज्तनाब करें। बेसिकली वो बताना चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब की ज़ुबान बंदी ही वाहिद रास्ता है, इमरान खान के बोलने से ही मसाइल है। इमरान खान साहब का बोलना उन्हें और या उन्हों को अच्छा नहीं लगता, ये बात है। और ऐसी बात स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद ख़ान, जिनकी डिग्गी पे शहबाज शरीफ साहब बैठ के जाते थे, मुबैना तौर पर ये इल्ज़ाम है GHQ के अंदर। तो मैंने कहा किसी को भी अफवाज पाकिस्तान का मोरल डाउन करने वाले को माफ़ नहीं करना चाहिए, ना ही वो माफ़ी के मुस्तहिक है। 9 मई को बाकायदा मनसूबाबंदी की गई और उन्हें माफ़ नहीं किया जा सकता। देख लें, ये वही पार्टी है जो अभी परसों तक बातचीत करने का कह रही थी, मुज़ाकरात करने का कह रही थी। अब ये ऐसा कहना शुरू हुआ है कि किसी को माफ़ी नहीं देगी, बातचीत नहीं होगी। ये सब बैकफुट पर थे 2 दिन पहले। हल्की सी लचक दिखाई है, अभी इमरान खान साहब ने खुद ने नहीं दिखाई है, अभी तर्जुमान बोल रहे हैं। ठीक है जी, तो ये आप अंदाज़ा लगा लें कि इनका मूड पेट से नहीं है कि कोई बैकफुट पे जाए, कोई मसालत पे जाए, कोई मुज़ाकरात पे जाए। ये सिर्फ़ और सिर्फ हल्की सी लचक दिखा के अपना बयानिया बिल्टअप करें, तो अपने पास कुछ पल्ले कुछ नहीं है ना। ये सिर्फ और सिर्फ वजह, इसके अलावा मुझे कुछ भी नज़र नहीं आ रही। अच्छा, अब अचानक ये लोग फ्रंट फुट पर आए। अच्छा, मतलब अचानक उन्होंने शोर करना शुरू कर दिया, और मुझे लगता है कुछ नया प्लान है, कुछ स्विच ऑन हुआ है। ठीक है, एक साथ जिस तरीके से ये पुरसरारियत है ना, कि मुझे भी अब अंदाज़े स्विच ऑन ऑफ का समझ में आ गई है ना, तो वो सब एक साथ टाइमिंग डेफिनेटली है, और ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर दबाव बढ़ाया जा सके। भाई, अभी तक इमरान खान साहब ने खुद पोजीशन नहीं बताई है। FIA की टीम गई थी, इमरान खान साहब ने उनसे बात नहीं की है। उन्होंने कहा ये बेसलेस आप केस बनाने की मेरे पर कोशिश करें, मेरे वकील होंगे, उनकी मौजूदगी में जवाब दूंगा। अभी इमरान खान ने नहीं बताया कि उनके इस ट्वीट में 1971 का मामला, गद्दार कौन से, मुराद क्या है, उन्होंने किस जहन के तहत हिदायत दी भी कि नहीं दी अपनी सोशल मीडिया टीम को। जी हाँ, अभी इमरान खान साहब ने खुद बताया, और उससे पहले सिर्फ तर्जुमान ने कहा कि मैंने अभी ज़रा देखना है, उसकी तफ्तीश करनी है। या अली मोहम्मद ख़ान साहब ने कहा कि आज कोर कमेटी का इजलास है, हम इसकी तफ्तीश करेंगे। तो उससे पहले पहले ये चीज़ें शुरू हो गई। अच्छा, अभी यानी हल्का सा ये मामला हुआ। अच्छा, सुने और सुने, क्योंकि ये बयानिया बनाने के लिए तैयार, इन पर है कुछ नहीं। यही बात इसाक डार साहब ने की। वो कहते हैं रियासत के ख़िलाफ़ जो खड़ा होगा उससे मुज़ाकरात नहीं होंगे। अच्छा, परसों तक बातचीत करने की बात कर रहे थे, राना सनाउल्लाह साहब इसी तरह की बात कर रहे हैं कि मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। मतलब लचक दिखाना पाकिस्तान तहरीक साहब को महंगा पड़ गया है। उनको समझ आ गई किसी बड़ी चीज़ पे लचक दिखाने के हालात, मुल्की हालात, मुल्की मफादात और मईशत, सियासत, इन तमाम चीज़ों को देखते हुए उनको 100 बार सोचना पड़ेगा। इसाक डार साहब ने कहा जो
شہباز شریف صاحب نے کہا تھا نا کچھ کالی بھیڑیں عدلیہ میں، اس کے بعد تھوڑا لچک لچک گئی، نہیں اب موجودہ نہیں ہوں گے، مگر یہ بھی نہیں کہہ سکتے موجودہ میں سے کوئی نہ ہو، اس طرح کی باتیں کر کے نا، تو جس پہ عطر منی اللہ صاحب نے کہا تھا کالی بھیڑیں نہیں ہے، کالے بھونڈ ہے، اور کالا بھونڈ اگر آپ لوگوں نے دیکھا اور اس کا کاٹا ہوا دیکھا تو سمجھ میں آتی ہے نا۔ تو سوال آج اسحاق ڈار صاحب سے ہوا، تو انہوں نے کہا نہیں وہ تو جواب وزیر اعظم ہی دیں گے، لیکن ہاں میں اتنا بتا دوں انف از انف۔ کتنی بار پاکستان کو ٹیک آف کرتے ہوئے نیچے گرانا ہے، کتنی بار نیچے گرانا ہے، یعنی ہم نے پھر ٹیک آف کی پوزیشن میں پاکستان کو لے آئے ہیں۔ تو یہ انہوں نے کہا، تو عطر من اللہ صاحب کو کہا ہے، ججز کو کہا ہے انف از انف، اور کس کو کہا ہے انہوں نے؟ تو یہ چیز ہے۔ ادھر سپریم کورٹ سے اہم خبروں میں اہم کیس سماعت کے لیے مقرر ہے۔ فیصل واڈا صاحب جنہوں نے پگڑیوں کے ساتھ فٹ بال کھیلنا تھا، مصطفیٰ کمال صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی تھی، اور توہین عدالت ان کو نوٹس جاری ہوا تھا۔ اس پر سماعت 5 جون کو مقرر کر دی گئی ہے جی۔ فیصل واڈا، مصطفیٰ کمال، اٹارنی جنرل تمام کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، اس سے پہلے ان کو 5 تاریخ سے پہلے ان کو جواب جمع بھی کرانا ہے۔ تو فیصل واڈا صاحب بھی پوری تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے بھی میڈیا پہ تو بڑی پنجوں پہ باتیں کی ہوئی ہیں۔ دیکھتے ہیں جج صاحب کو کیسے کنونس کرتے ہیں کہ ہم کس طرح پگڑیوں سے فٹ بال کھیلنے کا استحقاق رکھتے ہیں، تو وہ ڈیفینیٹلی آگے چل کے پتہ چلا۔ تو بہرحال 5 جون مقرر کر دیا، منگل بدھ کے روز، ٹھیک ہے جی۔ وہ سماعت کے لیے بحریہ ٹاؤن کے ملک ریاض صاحب جی، ایک دم سے عدالتی محاذ بھی ان کے خلاف نا خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے 140 کنال اراضی جو بحریہ ٹاؤن کی تھی نا، اس کے حوالے سے اس پہ ایک محیط پارک تھا کہ 140 کنال اراضی پر محیط ایک پارک تھا جس کو کمرشل تعمیرات جس کی روک دی گئی ہیں، تو یہاں یہ حکم جاری ہوا۔ دوسری طرف سپریم کورٹ میں بحریہ ٹاؤن کے مری والے پروجیکٹ کا کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا۔ وہاں قاضی صاحب ہے، اب 3 رکنی بینچ ہے، 4 جون کو اس کی سماعت ہے۔ قاضی صاحب پہلے بھی کافی دان تیز ہیں ان کے، ملک ریاض صاحب سے متعلق کافی ہیوی سماعت انہوں نے کی ہوئی ہے۔ پچھلا کیس انہیں کھول دیں بھائی وہ 450 ارب روپے کدھر گیا ہے، 460 ارب روپے کدھر گیا، اور وہ ساری چیزیں بہت کچھ ہو سکتا ہے، پرانا کیس بھی کھولا جا سکتا ہے۔ تو مجھے ایسا لگ رہا ہے ملک ریاض صاحب کافی چیزیں ایک کے بعد ایک سامنے آ گئی ہیں۔ ادھر عمران خان صاحب کے ایک کیس میں عمران خان صاحب کو فزیکلی پیش کرنے کا نا ان کی روکار جاری ہو گئی ہے، ان کا آرڈر جاری کر دیا گیا ہے۔ ATC اسلام آباد کی عدالت ہے جس نے روکار جاری کیا ہے۔ طاہر عباس سپرا صاحب ہے جو مسلسل ضمانتیں بھی لے رہے ہیں 9 مئی کے لوگوں کی، انہوں نے کہا 28 جون کو عمران خان صاحب فزیکلی پیش ہو اور عدالت میں پیش ہو کر اپنی حاضری یقینی بنائیں، ٹھیک ہے۔ پیش انہوں نے ہونے نہیں دینا اور پھر اس کیس نے لٹک جانا ہے۔ مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ سپریم کورٹ تو سپریم کورٹ ہے، یہ ATC کی کورٹ نہیں، بڑی تو جہاد بن جانی ہے، بہت کچھ بن جانا ہے۔ 28 جون ابھی دلی دورست، 28 جون کو بھی 1 مہینہ تقریباً ہے ابھی۔ پاکستان تحریک انصاف نے اپنی فائنل کال سے پہلے نا پارٹی کو متحرک کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ سب سے پہلے اوورسیز پاکستانیوں کو عمران خان صاحب نے ہدایت پہنچا دی ہے جی کہ آپ نے تیار رہنا، جلد ایک شیڈول دیا جائے گا اور آپ کے احتجاج کے حوالے سے، لیکن یہ ذہن میں رکھیں سوشل میڈیا میری طاقت ہے اور سوشل میڈیا کے نوجوانوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ خان صاحب نے اون کیا ہے، ترجمان بے شک اون نہ کر رہا ہوں، عمران خان صاحب نے اون کیا ہے سوشل میڈیا کے نوجوانوں کو، ٹھیک ہے، اور کہا یہ میری طاقت ہے، تو اور بتایا کہ میں اپنے سوشل میڈیا ورکرز کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اور ادھر پنجاب اور سندھ میں جلسوں کی اجازت ہے نہیں ہے، تو KPK میں نے آپ کو کہا تھا نا علی امین گنڈا پور صاحب کو مرکز کا رول دیا جائے گا، KPK میں کنونشن منعقد کرنے کا اعلان کر دیا گیا جی۔ وکلا کنونشن میں سب اکٹھے ہوئے اور ملک بھر سے تمام وکلا کو مدعو کیا جائے گا۔ تو یہ ہے وہ نیٹ پریکٹس جو عمران خان صاحب کرنے کے پلان میں ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔